वालेकुम नाज़रीन किराम, एक नए वीलॉग के साथ हाजिर खिदमत है और हस्ब साबिक मेरे साथ मौजूद हैं क्राइम रिपोर्टर हैं जनाब आमिर चौधरी साहब। नाज़रीन किराम, हम देखते हैं कि वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर जराइम की जो शरह है वो बढ़ती चली जा रही है और ख़ास तौर पर आम आदमी का नुकसान, कारोबारी तबके का नुकसान और रेडी बान और आम जो दुकानदार हैं वो लुटते चले जा रहे हैं, डकैतियाँ हो रही हैं। लेकिन इस्लामाबाद पुलिस है कि उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही। हम देख रहे हैं कि डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस हैं शहजाद नदीम बुखारी, उनके दफ्तर में भी जो डकैतों के हाथों लुटने वाले आम शहरी हैं, आम रेडीबान हैं, वो दुहाई लेकर पहुंच रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद एक सिर्फ और सिर्फ लिप सर्विस और ज़ुबानी जमा खर्च किया जाता है, लेकिन प्रॉपर कोई एक्शन अभी तक दिखाई नहीं दे रहा। आज भी हम एक स्टोरी लेकर हाजिर खिदमत हुए हैं। आमिर चौधरी साहब हमें बताएंगे कि ये क्या स्टोरी है और आवाम को कितना नुकसान हो रहा है। जी आमिर चौधरी साहब बताइएगा। जी शुक्रिया नकवी साहब। आज हम बात करेंगे थाना खन्ना की। थाने खन्ने के अंदर बहुत सारा इलाका आता है, लेकिन वहाँ पे चोरी डकैती एक आम मामूल बन चुकी है। ठीक है। रोजनामा देहात के एक स्टाफ रिपोर्टर हैं, सीनियर साफ़ी हैं, मेंबर नेशनल प्रेस क्लब हैं, वकार अब्बासी साहब। ठीक है। वकार अब्बासी साहब एक कारोबार भी करते हैं, सीमेंट एजेंसी भी उन्होंने रखी हुई है और वहाँ पे वो कारोबार करते हैं अपना। ये आज से 10वें महीने की 23 तारीख की बात है, 2023 की। अभी देख लें ये कितने महीने गुजर चुके हैं और इसमें थाने खन्ने पुलिस की क्या प्रोग्रेस है उस पर आप चेक कर लें। इसमें देखें 5 लाख रुपए नकदी डकैती हुई, ठीक है, उनकी दुकान में वकार अब्बासी साहब के हाथों से, ठीक है, एक वो जो उनका कारोबारी अपना लेन देन था वो कर रहे थे और 3 डकैत आए, उन्होंने मुसल्ला थे, पिस्टल से, हथियारों से उन्होंने आके अब्बासी साहब को, ठीक है, हरासमेंट किया, हरासमेंट करके और उनको कत्ल करने की धमकियां दी और उनके हाथों से 5 लाख रुपया नकदी और मोबाइल और जो साथ उनके साथ बंदा था कारोबारी लेन देन का, उसके मोबाइल भी लेके रफू चक्कर हो गए। अभी देखें इतने दिन गुजरने के बावजूद पुलिस ने मुकदमा तो दर्ज कर लिया, मुकदमा नंबर है 1584/23। ठीक है। और बजुर्म है जी 392। ठीक है। डकैती का मुकदमा दर्ज कर लिया। अब वहां के SHO साहब हैं, सब इंस्पेक्टर जायद शाह साहब। जायद शाह साहब जो मदई का कहना है, वकार अहमद अब्बासी साहब का ये कहना है कि उन्होंने SHO साहब ने तफ्तीश अपने पास रखी। जितनी दफा भी मदई साहब गए उनके पास, उन्होंने कहा जी आपके मुकदमे की तफ्तीश मैं खुद कर रहा हूं, आपके मुकदमा मैंने किसी भी तफ्तीशी के हाथ नहीं सौंपा। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ, देखें 10वां महीने की 23 तारीख डकैती हुई, 10वें महीने की 24 तारीख मुकदमा दर्ज हुआ। अभी देखें एक साफी के साथ ये पुलिस का रवैया ये समझ से बालातर है कि एक पुलिस उसकी बहुत सारे अखबारात में न्यूज़ भी छपी, देहात में भी छपी, बहुत सारे अखबारात में छपी, लेकिन उस पे पुलिस ने क्या एक्शन लिया? कितने महीने गुजर गए नकवी साहब, अभी तक कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की गई। अभी परसों की बात है, मदई का ये कहना है, अभी थोड़ी देर पहले मेरी उनसे फोन पे बात हुई है वकार अहमद अब्बासी साहब से जो मदई मुकदमा है, उनका ये कहना है जी कि 2 दिन पहले परसों मैं गया हूँ SHO साहब के पास, जायद शाह सब इंस्पेक्टर साहब के पास, और उनका ये कहना है जी कि आपके तकरीबन मुलजम गिरफ्तार हो चुके हैं, हमने बाकायदा निशानदेही कर दी है, वो कोटली सतिया के हैं, फलानी जगह रहते हैं, ये है वो है, लेकिन हमारे पास काम बहुत ज्यादा है, हम थोड़े से बिजी हैं। हम बिजी हैं, हमें जब थोड़ा सा फ्री टाइम मिलेगा तो आपके जो ना जितने भी इसमें मुलव्वस हैं डकैती में मुलजम, हम उनको ट्रेस कर चुके हैं, सिर्फ हमने गिरफ्तार करना है उनको। नहीं आमिर चौधरी साहब, ये किस चीज़ में बिजी हैं? क्या ये सिर्फ मंथलियाँ लेने के लिए रह चुके हैं? मैं आपको अपना एक परसू जिस केस को मैंने किया, थाना नून का केस, ये भी इसी तरह का केस था जिसमें जो मुद्दई थे उन्होंने ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का केस करवाने के लिए किया, चूँकि उनका किराएदार जो था वो उनके घर का सफाया करके रफू चक्कर हो गया था और उस केस में अभी तक आईओ ने कोई कार्रवाई नहीं की। और उस केस के लिए जब हम शहजाद नदीम बुखारी के पास भी हम गए और उन्होंने थाना इंडस्ट्रियल स्टेट जो है जो उनके नीचे जो काम कर रहे हैं
جو نیچے ان تھانہ کے آئی 9 جی جی ڈی پی او جسے کہتے ہیں، تھانہ آئی 9 انڈسٹریل اسٹیٹ کو انہوں نے لکھ کے بھیجا، لیکن آپ یقین کریں کہ ابھی تک میں کچھ نازیبا ورڈ نہیں یوز کرنا چاہتا، انہوں نے اس کا ٹینشن نہیں لی، انہوں نے اتنا تک نہیں آئیو تک کو انہوں نے نہیں لکھا، حالانکہ ابھی تک وہ اس بندے کو جو کہ پیسے لے کے گیا اس کا سارا ریکارڈ موجود ہے، وہ کرایہ دار تھا ان کا، یہ تھانہ نون کا کیس ہے، پروفیسر ہیں جو کام کرتے مطلب ہیں۔ نقوی صاحب کہنے کا مطلب آپ کا یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی ڈکیتی نہیں کر جی، لے، تھانہ کوئی کراچی بھی فراڈ کر لے، تھانہ کچہری بند، میں نازیبا اگلا جو جملہ ہے میں نہیں کہنا چاہتا، تھانہ کچہری بند، ٹھیک ہے جی، اپنا کام انہوں نے ہونا، اتھے پھرتیاں بھی دسنے، ادھر یہ فورس بھی یوز کریں گے، ادھر یہ سب کچھ کریں گے، لیکن جہاں پہ عوام کا درد ہوگا چودھری صاحب وہاں پہ کوئی ان کی ٹینشن نہیں لیتے۔ ابھی نقوی صاحب دیکھیں کہ ایک صحافی ہیں وقار احمد عباسی صاحب، ان کی دکان پہ ڈکیتی ہوتی ہے، ان کے ہاتھوں سے اپنا ڈکیت سب کچھ چھین کے لے کے چلے جاتے ہیں، ان کی جمع پونجی، اور وہ اخبارات میں رولا بھی ڈالتے ہیں، خبریں بھی چھپتی ہیں، پھر پولیس تاس سے مس کیوں نہ ہوتی ہے، یہ ایک سوال ہے۔ سر میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کی جو پولیس افسران ہیں، ان کی دوڑ صرف یہ ہے کہ یہاں سے امریکہ ہم چلے جائیں، ہمیں امریکہ کا ویزا مل جائے، ہمیں یہ چیز مل جائے، ہمیں وہ چیز مل جائے، یہ دفتروں میں یہ معاملات نمٹائے، غریب آدمی ان کی کدھر ہے، ان کی ترجیحات میں سر، ان کی ترجیحات میں کدھر ہے، آپ بتائیں مجھے۔ ابھی دیکھیں یہاں پہ اپنا بالکل ٹھیک ہے آپ نقوی صاحب، لیکن دیکھیں اب مقدمہ بھی درج ہو گیا، 2.5 مہینے ہو گئے مقدمہ درج ہوئے، ٹھیک ہے، لیکن ابھی تک ملزمان کا کچھ اتا پتہ نہیں، اور ایس ایچ او صاحب بقول مدعی کے وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آپ کے ٹریس ہو چکے ہیں، بس ہمارے میں ٹائم نہیں مل رہا، ہمیں ٹائم ملے گا ہم جا کے گرفتار کر لیں گے۔ سر ڈبل ٹرپل ان کی تنخواہیں ہوئی ہیں، ان کی تنخواہیں ہیں، سوچنے ان کی بات ہے برات کہ ہیں۔ تھانے کھنے کو پولیس کو کب ٹائم ملے گا کہ ایک صحافی کے جو دکان میں ڈکیتی ہوتی ہے اس کے ملزمان کب گرفتار کیے جائیں گے۔ یہ آئی جی اسلام آباد نے آج ایک پیغام بھیجا ہے سب کو کہ اپنی پریس ریلیز جاری کی ہے جی کہ اس میں پولیس میں بہت اچھے کارکردگی ہو رہی ہے، فلان ہو رہا ہے۔ میرا یہ سوال ہے کہ ایک صحافی کے ساتھ اگر ڈکیتی ہوتی ہے تو اس کا یہ حال ہے، جبکہ وہ میڈیا میں بھی اپنا شور پورا ڈالتا ہے، سب چیزیں وہ کرتا ہے، اس کے بعد بھی پولیس تس سے مس نہیں ہوتی، تو ایک عام بندہ، ایک غریب آدمی، ایک شریف شہری جو کاروبار کر رہا ہے، اس کو لوٹ کے چلے جاتے ہیں لوگ، اس پہ پولیس کیا کرتی ہوگی؟ سر ان کو سب پتہ ہوتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کون سا گروہ کہاں پہ کارروائی کر رہا ہے، یہ ساری معلومات ان کو ہوتی ہے، یہ اتنے سادہ لوگ نہیں ہوتے جو پولیس میں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، صرف ضرورت یہ ہے کہ ان کو ڈنڈا جہاں پہ نظر آتا ہے وہاں پہ ان کی دوڑیں لگتی ہیں، ان کے فورینزک بھی کرتے ہیں، انویسٹیگیشنیں بھی کرتے ہیں، لیکن جہاں پر عام آدمی ہوتا ہے وہاں پر تھانہ کچہری بند۔ دیکھیں نقوی صاحب، دیکھیں جب پولیس کے ساتھ کوئی ڈکیت ان کا آپس میں تصادم ہوتا ہے، جب پولیس اہلکار کوئی مارا جاتا ہے، کوئی زخمی ہو جاتا ہے، تب پولیس پھرتیاں بھی دکھاتی ہے، تب پولیس 24 گھنٹے کے اندر اندر ملزمان کو دوسرے سٹی سے، دوسرے شہروں سے گرفتار بھی کرتی ہے۔ ایسا ہی ہے، ایک عام پبلک، عام بندے کے لیے ایسا کیوں نہ ہے، قانون برابر کیوں نہ ہے؟ نقوی صاحب بہت سارے سوال ہیں جو بندے کے دماغ میں آتے ہیں، وہ کہاں کرے بندہ؟ بالکل بالکل، انصاف کے لیے کس کے پاس جائے؟ پولیس فورس کو ناظرین کرام اپنی ساکھ کو بچانا ہوگا، چونکہ صرف اور صرف اپنی ذاتیات کے لیے اور انفرادی دوڑ کے لیے پولیس جو ہے وہ اس وقت دوڑ لگا رہی ہے، عوام اس کی ترجیحات میں ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی۔ اسلام آباد پولیس جس کا امیج بہتر پولیس کے طور پہ سامنے نظر آتا تھا، لیکن کرائم کی شرح اور وارداتیں، اس نے اسلام آباد پولیس کا چہرہ بھی مس کر کے رکھ دیا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ارباب اختیار اس معاملے کو سوچیں تاکہ کرائم کی شرح کم ہو سکے۔ ایک نئے ویلاگ، ایک نئے عوامی مسئلے کے ساتھ عامر چودھری پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔